साहब मेरा इलेक्शन कमीशन क्यों नहीं नोटिफाई कर रहा आपके ख्याल में, जब इतना वाज़े आइन में लिखा है कि अगर आपका कोई आदमी चला गया, मर गया, खुदा न खास्ता अगर रिजाइन कर जाए तो अगला बंदा उसकी ये नहीं कहा गया कि अगर उसकी जगह कोई इलेक्शन, यानी कोई इसमें इफ्स एंड बट्स नहीं दिए गए इसके अंदर। आपका क्या ख्याल है कि अब क्या होगा दूसरा पंजाब में, ये भी बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इलेक्शन कमीशन इसलिए नहीं कर रहा कि वो सिलेक्शन कमीशन के जरिए आया था, तो सिलेक्शन कमीशन ने उसको कह दिया कि आपने गैर आईनी करना है। जो मदर साहब ने पढ़ा, अभी हमने एतजाज एहसन साहब को भी लिया था, वो कह रहे थे इनका इलेक्शन ही हमजा का गैर आईनी, गैर कानूनी है, वो गैर आईनी वजीर आला है। तो जब सिलेक्शन कमीशन किसी की डिक्टेशन पर चलेगा और आइन की वायलेशन करेगा, उस बाद असम्बलियों का क्या होगा। ये मौजूदा जो हालात है जो सिंध में हुआ, काशिफ साहब, हुकूमत की इत्तेहादी जमातें इन्होंने उसको डसा। जमीयत उलमा इस्लाम कह रही है हम एहतजाज करेंगे, MQM कह रही है हम एहतजाज करेंगे, बाप कह रही है हमें जबरदस्ती बांधा हुआ है। तो ये तो सारे मनाजर अब बिल्कुल अया हो चुके हैं, नजर आ रहे हैं कि हुकूमत को गिराया क्यों गया, इनको लाया क्यों गया। यही वजह है कि 1.5-2 तकरीबन 50 दिन हो गए हैं। तो मैं समझता हूं अगर इस हुकूमत ने इलेक्शन कराए, PTI की बहुत तैयारी होगी। इलेक्शन लड़ना, इलेक्शन डे एक बहुत साइंटिफिक डे है, एक बड़ा कम से कम 25% इलेक्शन डे मैटर करता है। मुझे ऐसा लगता है इनके मुंह से, PTI के मुंह से मुस्लिम लीग नून सीटें छीन के ले जाएगी। मैं इसी पे आप आना चाह रहा था, अगर इजाजत, मैं क्या कितनी सीटें छीन के ले जाएगी। आज मलिक अहमद खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैं जरा एक सुन ले। वो कहते हैं 18 सीटें तो हमारी सीधी सीधी क्लियर है, 2 पे हमारा मुकाबला होगा तरीके इंसाफ के साथ। मैं जानना चाहता हूं कि आप लोगों की असेसमेंट क्या है कि जो, क्योंकि मैं आपको ये भी बता देता हूं कि तरीके इंसाफ की इस पर असेसमेंट क्या, उन्होंने भी सर्विस कराया, उनका ख्याल है 13-14 तो हम जीत गए। अब ये दोनों पार्टियों का अपना अपना मौका, लेकिन पहले सुन ले कि मलिक अहमद खान साहब ने क्या कहा। 20 हलकों के अंदर इंतखाबात हो रहे हैं। इन 20 हलकों के अंदर से हमें जो रिपोर्ट आ रही है, बारिंग 1 और 2 जहां पे हमें थोड़ा सा टफ कुछ आगे से कंटेस्ट है, बेस्ड अपॉन उनके अपने मकामी हालात, वहाँ की डेमोग्राफिक रीजनिंग्स की बेसिस पे, जो वहाँ की कॉन्स्टिट्यूंसी के बिल्कुल फैक्ट्स हैं उनके मुताबिक, बाकी जगह पे ये वाइट वॉश हो रहे हैं। पहली बात तो यह है कि वो दो जुमले। पहली बात है कि इसमें कोई शक नहीं कि हमजा शहबाज गैर आईनी वजीर आला है, उनकी काबीना गैर आईनी है, उनका बजट जो एक मजाक किया उन्होंने इस आइन और कानून के साथ, और रात को खुलने वाली अदालतें और सारी अदालतें चुप बैठी हैं। कोई ऐसा होता है कि स्पीकर का इख्तियार है कि वो जिस IG को चाहे, चीफ सेक्रेटरी को चाहे बुलाए या उससे बात पूछ करे। उन्होंने उठा के गवर्नर के जरिए ऐवान इकबाल में, कोई ऐसा हुआ है? और ये धोस धांधली और ताकत की हुकूमत बनाई उन्होंने, बनाना रिपब्लिक बना दिया उन्होंने पंजाब को और पूरे मुल्क को, कि हर अहकामात रिवर्स होने चाहिए। ये सारे अहकामात, जब 25 हमजा शहबाज के वोटों में से 25 जो लौटे थे या मुनहरफ अरकान थे वो हो गए, और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि उनका वोट शुमार नहीं होगा। और उसके बाद फिर किसका एक उन्होंने ये भी नहीं किया कि चलो आंखों में धूल झोंकने के लिए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लेते, वो भी नहीं, इखलाकी तौर पे भी नहीं किया। दूसरा ये है कि ये जो इलेक्शन कमीशन डस्का वाले साहब बहादुर, जो धुंध में अंधाधुंध उनको नजर आ गया था, वो ना यूसुफ रजा गिलानी साहब पे उनकी बंद हो जाते हैं, इधर आके बंद हो जाते हैं। मखसूस नशिस्तें उनकी हैं और कानून में लिखा है कि जब वो जाए, मरेंगे, छोड़ेंगे, रिजाइन करेंगे, जो भी होंगे तो अगले उनके 5 सीटें आ जाएंगी। तीसरी बात यह है कि ये मुबैना तौर पे इतलात हैं कि उन्होंने DPOs को टारगेट दे दिया, DCs इंतजामिया को टारगेट दे दिया मुबैना तौर पे, और ROs को मुबैना तौर पे साथ मिला के ये मेक एंड ब्रेक वाले हर हाल में जीतना चाहते हैं इलेक्शन। क्योंकि इलेक्शन सिर्फ इलेक्शन 20 सीटों का नहीं है, ये इलेक्शन ये फैसला करेगा कि ये हुकूमत PDM की या ये जो सारे इकट्ठे हुए हैं, ये हुकूमत कितना चलेगी। अगर पंजाब गया तो हुकूमत गई। और फिर इसमें 10 तो वो है ना आजाद, जो बाद में तरीके इंसाफ में शामिल हुए, 10 तरीके इंसाफ की सीटें, और सारा पूरा जोर लगा रहा है हुकूमत उनकी। ये कैसी है, कैसे इलेक्शन होंगे, क्या होंगे, इनका तो सारा पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं इस मामले में। और जो अभी भट्टी साहब ने कहा, बड़े खोचे लगे भट्टी साहब ने जो एक बात की, वो जो है असलम भूतानी साहब कहते हैं खुदा की कसम हम PTI में ज्यादा खुश थे। मौलाना साहब पीपल्स पार्टी के खिलाफ सड़कों पर हैं।
پیپلز پارٹی دودھ ملائی اور تھوڑا سا لینا چاہتی ہے, دودھ سے اوپر اتارنا چاہتی ہے کہ اور دے. اور اس کے بعد باب والے خالد مقصی صاحب بول رہے ہیں, ایم کیو ایم کہتے ہیں انہوں نے ایک فقرہ آخری بولا تھا کہ انہوں نے ہم سے سیٹیں چھینی, ہم نے حکومت چھین لی. آپ کہتے ہیں اتحاد ختم ہو سکتا ہے اگر یہی رہا, شہروں میں ہار گئے, یہ ان کا حال ہو رہا ہے. اور اندر سے خیر و عافیت سے کوئی ایک بتائیں, ڈالر جیسے آپ نے انٹرو میں دیا کنٹرول ہوا, مہنگائی کنٹرول ہوئی, بے روزگاری کنٹرول ہوئی, غربت وہ کہ اس انہوں نے بتا دیا تھا کہ انہوں نے بتا دیا تھا کہ ہمارا آنے کا مقصد, ان کی تیاری نہیں تھی, ان کا تو جس میں تیاری تھی وہ فوراً کر لیا. کیا نیب ترامیم, کیا الیکشن ترامیم, کیا وہ جو کہتے تھے نا ہم ایکسپیرینس لوگ ہیں, ایکسپیرینس بٹی صاحب یہی ہوتا ہے. اور پھر دوسرے نومبر تک کر رہی, آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ, الیکشن ترامیم, نیب ترامیم, اور نومبر تک کر رہی. یہ سارا ان کا ٹوٹل تھا, اسی پہ میلہ سجا. کوئی ہم غریب نہیں تھے, کوئی معیشت نہیں تھی, کوئی مہنگائی نہیں تھی, کوئی غربت نہیں تھی, کوئی بے روزگاری نہیں تھی. ایکسپیرینس ہوتا کیا, ایکسپیرینس یہی ہوتا ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ کیا حالات ہیں اور ہم اس کو ٹھیک کیسے کریں گے, اسی کو ایکسپیرینس کہتے ہیں. لیکن آخری بات آپٹکس ہے نا, غلط, اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن میں ان سے یہ کیسے منافقت کرتے ہیں. آصف زرداری صاحب کی والدہ اللہ ان کی مغفرت کرے, ان کی تعزیت کرنے 28 گاڑیوں پہ گئے. حمزہ شہباز 29 گاڑیاں لے کے پھر رہے ہیں, کھابے چل رہے ہیں ہر طرف, اور یہ ہمیں کہہ رہے ہیں اور لگائیں زہر کھانے جو کہ پیسے نہیں. زہر کھانے بٹی صاحب, یہ جو بٹی صاحب آپ پنجاب میں بیٹھے ہیں, ارشاد بٹی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ڈی پی اوز ڈی سی اوز کو مبینہ طور پر یہ کہا گیا ہے کہ الیکشن مینج کرنا ہے, یہ خبر ٹھیک ہے ان کی؟ تاڈے تو زیادہ تسی دائی ہو پنجاب دی. ان کی اصل خبر انہوں نے دبا لی ہے. ڈی پی او ڈی سی او کو تو سب نے کہا نظر بھی آتا ہے, سنائی بھی دیتا ہے. جو دکھائی نہیں دیتا, جو ہوتا ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا, جو نظر آ رہا ہوتا وہ ہو نہیں رہا ہوتا. اصل کام انہوں نے کرنے ہیں. الیکشن کی ریگنگ کی ایک پارٹی نے پی ایچ ڈی کی ہے. میں نے ان 20 حلقوں کا, میں ایک آپ کی طرح صاحب علم تو نہیں ہوں, میں کاشف باسی تو نہیں ہو سکتا, آپ کا چاہنے والا ہو سکتا ہوں. 20 کے 20 حلقوں کے پچھلے 5 سال کے, پچھلے 3 الیکشنوں کے نتائج دیکھے, یونین وائز دیکھے, وارڈ وائز دیکھے, برادری وائز دیکھے. مجھے سمجھ نہیں آتی ملک احمد خان صاحب کو کون سی ابا ملے بتا رہی ہے کہ سارا الیکشن کلیئر ہے. مجھے تو 18 بٹی صاحب 18 الیکشن کلیئر. دیکھیں وہ تو 128 بھی 118 میں رزلٹ کر سکتے ہیں. وہ جادو کی جو چھڑی ان کے پاس ہے نا, جو فیض ان کو مل رہا ہے آج کل, وہ ہو سکتا ہے, اس میں پاسبلٹی ہے. میں گراؤنڈ ریالٹی پہ آ جاتا ہوں. ہاں, نون لیگ الیکشن ڈے کو مینج کرنے کی بہت ایکسپرٹ ہے. میری نظر میں ایک حلقے میں ڈی سی نے ان کی مرضی کے 25 سے 30 پریزیڈنگ افسر تعینات کرنے ہیں, جنہیں آرڈر دے دیا گیا ہے. ان ٹیچروں کو ٹریننگ بھی دی جا رہی ہے. ایک جگہ ماڈل ٹون ہے, ادھر پچھلے 25-30 سالوں سے الیکشن سیل بنا ہوا, اس کو کوئی پکڑ سکتا ہے تو احمد آرا پکڑ سکتا ہے, ادروائز پی ٹی آئی اس کو نہیں پکڑ سکتی. بس میں نے آج سے زیادہ کچھ نہیں کہنا. یہ الیکشن رزلٹ بن چکا ہے, بن چکا ہے. ڈو یو تھنک کہ اگر حمزہ اگر نہیں رہتے تو وفاق بھی نہیں رہے گا, تو پھر اتنی محنت کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ جو حکومت اپنے اتحادی جمعیت علماء اسلام کے ساتھ دغا کر جائے, ایم کیو ایم کے ساتھ کر جائے, اور وہ ان کے خلاف روڈوں پر آئے, تو وہ مخالف جماعت کے خلاف کیا نہیں کریں گے؟ یہ تو ارشاد بٹی صاحب ارشاد فرماتے ارشاد چھوڑ دیے انہوں نے, فرما کافی چیزیں دی ہیں, حالانکہ اصل چیزیں پتہ ہے کہ الیکشن کون لڑ رہا ہے.